सरकार फरमाते ने तुसां जड़ियां पैरां च पाइयां ने जुत्तियां जदों मिट्टी पा के वापस जाते हो तुहाडे टुरन नाल जिहड़ा खड़क पैदा होता है ना, खड़क एक कबर वाला तो वह खड़क भी सुन लेंदा है, वो खड़क भी सुन लेंदा है। एक मौली साहब कहने नहीं ये बंदियां दा खड़क नहीं सुनते, मैं किदा खड़क सुनते नहीं। फरिश्तियां ने जुत्तियां पाइयां होंदियां ना, उन्हां दा खड़क सुन लेंदा। मैं कहा ठीक, मैं कहा साढ़े आले दुआले भी तो फरिश्ते टुरते फिर गए हैं कि नहीं, बोलो। अच्छा मैनू तो उन्होंने कभी आवाज नहीं आई, तुहानू कभी आई? यानी मैं क्या तेरे कहने का मतलब यह है कबर वाले के कान जिहड़े तेज हो जाते हैं, उतले बंदियां की जुत्ती का खड़क तो एक पासे हो ते फरिश्तियां का खड़क भी सुन लेंगे। ये तू अपना मदद बयान कर रहे हैं कि सुनिया का मदद बयान कर रहे हैं? अच्छा एक लतीफा ये है, अल्लाह की मेरे ते बड़ी मेहरबानी है, तकरीबन हर शहर हर पिंड च ना 2-4 बंदे मेरे वास्ते दुआ करने वाले हैं। मैं जिंदगी च पहली बारी एमओ आया, इस तो पहले नहीं आया, लेकिन क्या 2-4 बंदे दुआ करने वाले ऐसा कि नहीं थे? अच्छा जिस तरह हर शहर हर पिंड च 2-4 बंदे दुआ करने वाले हैं, इसी तरह हर शहर हर पिंड के अंदर ना तकरीबन 2-4 बंदे सड़ने वाले भी हैं। बगानिया चो भी अपने भी बड़ा सड़ते हैं। सड़ते किस गलों ने, मैं कोई सदर नहीं बन गया, तो सड़ते इस गलों ने नबी पाक की अजमत का चौकीदार बन के क्यों बैठा है? जिथे भी कोई दीन के खिलाफ गल करता है छोटा लैके पहुंच जाते, होया की तो मैनू ना किसी ने सफर करदे देख लिया, पछाण लिया, तो मेरे कोल आया जिवें किसी ने छेड़ी दे ना, चिड़ाई दे, बड़ी सुर ला के मैनू कहन लग्या, तू लख पे टकरा मार के मुर्दे नहीं सुनदे, तू लख पे टकरा मार के मुर्दे नहीं सुनदे। मैं क्या कर सुनो की है जी, मैं अर्ज किया जिन्ना मर्जी जोर ला लो कबर वाले कोई नहीं जे सुनते। मैं क्या पुत्र आ गया, जब तू जाने ना कबर च तेनू सुनना पैगा। जी किवें सुनना पैगा? मैं क्या तू हुणे मनना, 2 मिनट नहीं लगने, हुणे मनेगा तू। है जी किवें मनेगा? मैं क्या दस दिन तू कबर च रहेगा, करना पड़ेगा की? फरिश्ते आ गए, मैं क्या ठीक, फिर तो मैंने चुक के बिठाएंगे, मैं क्या ठीक, फिर मेरे को सवाल करेंगे, मैं क्या किन्ने? 3। मैं क्या पहला सवाल केड़ा है? कहेंगे मन रब्बू का, तेरा रब कौन है? मैं क्या फिर तू कोई जवाब शवाब देगा? कहता बिल्कुल, मैं खड़का के आखूंगा रब्बी अल्लाह मेरा रब है। मैं को जरा सोच के 10 सीने ते हथ रख दे, और जो फरिश्ता तेरे को सवाल करेगा, तू फरिश्ते का सवाल सुनेगा कि नहीं? नहीं अंदर अंदर वाली तो सुनी ला। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, फिर मेरे बारे सवाल किया जाएगा कब्र चढ़ने वाले, मा कुंत तक़ूलु फी हाज़र रजुल मुहम्मद। सोनी सरकार के बारे दुनिया की कहना होगा? मोमन जवाब देगा, होगा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। एक अल्लाह के रसूल ने, एक वही नहीं जिन्हों के बारे में बहाने बहाने कहना होना, सबसे औला नबी सबसे जे तू जवाब ना देता तो इतने जाना सी।
ہوں جہنم والی کھڑکی بند، جنت کا دروازہ کھل گیا. ایسے قبر نو اللہ تعالی جنت بنا دے گا. تو جڑا جواب نہیں دے سکتا، اچھا مومن نو ڈبل خوشی ہوئے گی، ایک اس مصیبتوں بچن کی، ایک جنت دے ملن کی. پھر وہ جڑا بےمان ہے نا وہ آخے گا ہاں ہاں لادری ہائے ہے من نہیں پتا، ہائے ہے من نہیں پتا، میں تو جی کہنا جی لوگ میں نہیں جانتا ہے کی کام. ہوں فرشتہ نو پھڑ کے آخے گا وے ہوئے انہوں سب تو پہلے جنت اٹھائی جائے گی. تو فرشتہ آخے گا جی تو جواب دے لینا تیری جگہ ایسی. ہوں تو جواب نہیں نہ دے سکیا، جنت والی کھڑکی بند، جہنم والا گڑا بن گئی تیرے واسطے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا فرشتہ او دے دوواں کناں دے وچکار لوہے دے گرز مارے گا، اگ دے گرز مارے گا، دوواں کناں دے وچکار. کتھے مارے گا؟ قبر دے اندر. کیڑی قبر دے اندر؟ ایا جدے اندر دفن کیتا گیا، جدے اندر فرشتے آئے نے، جدے اندر انہوں چک کے بٹھایا گیا ہے. فرشتے مارن کے کتھے؟ دونوں کنا دے روح دے بھی اس طرح کام ہوتا ہے نا، اسے جسم دے پتا لگا سزا بھی ایسے جسم نو، نیری روح نو سزا کوئی نہیں، ایسے جسم دے نال روح نو سزا ہے. روح مال جسد تے ایمان والا جڑا موجہ کرے گا، ایسے جسم دے روح نال موجہ کرے گا. میرے ویرو اینو والیو کسے نو دھوکا نہ دیا جے، کسے نال فراڈ نہ کریا جے، بندیاں دا حق نہ ماریا جے، مصطفیٰ پیارے نال وفا کر دے رہا جے. جدو قبر چ جاؤ گے، قبر کے اندر سرکار دا دیدار نصیب ہوئے گا، سرکار شفاعت کر کے تینوں مینوں جنت عطا فرما دیں گے. پتہ نہیں کتوں مسئلہ کر لیا، قبر ہے کوئی نہیں، قبر ہے کوئی نہیں. سرکار تشریف لے جا رہے ہیں.